अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है हिना चौधरी और बहुत दिनों बाद ये वीडियो बना रही हूँ मैं। तबीयत कुछ नासाज है, आवाज़ से भी पता चलेगा कि अपनी वीडियो में क्यों नहीं दोबारा से बना सकी। अब जो वीडियो बना रही हूँ टॉपिक बड़ा कंट्रोवर्शियल है और टॉपिक मेरा पसंदीदा भी है और आप सबका भी पसंदीदा है, मुझे मालूम है। औरत मार्च 8 मार्च को हर साल मनाया जाता है। पहले हम जब औरत मार्च की बात करते थे तो इतनी हाइप क्रिएट नहीं होता थी, इतनी कंट्रोवर्शियल बात नहीं होती थी। अब एक बड़ी कंट्रोवर्सी सामने आती है, यानी टॉक शोज़ में कोई झगड़े नज़र आते हैं। मर्द हजरात को गुस्सा क्यों आ जाता है, या फिर ये कहा जाए कि औरत मार्च में जो औरतें शामिल होती हैं वो कौन होती हैं। क्या ये औरतें किसी बैरूनी एजेंडे पर काम कर रही हैं जो खुद को एक एनजीओ की मालिक समझती हैं, लेकिन शायद घर में नौकरानी भी उनकी एक खातून ही होती है जिससे वो काम कराती हैं, जिसको वो गालियाँ भी देती हैं, लेकिन तब उनको औरत मार्च नज़र नहीं आती। क्या ये भी एक हैव और हैव्स नॉट का इशू है? मर्द भी तो माशरे का हिस्सा हैं, वो भी पिसते जा रहे हैं, उनकी कोई बात नहीं करता। इसका मतलब ये है कि पहले ह्यूमन राइट्स की बात करें फिर विमेन राइट्स की बात करें। पाकिस्तान का सबसे बुनियादी मसला यही है कि हम ह्यूमन राइट्स की बात नहीं करते, हम विमेन राइट्स की बात करें। मेरा ये हरगिज़ नहीं कह रही कि औरतों के हकूक़ के लिए बात नहीं करनी चाहिए, मेरा बस मानना और कहना ये है कि इंसानी हकूक़ की बात करें आप। औरत मार्च का मकसद उन ख़वातीन को अपने हकूक़ के बारे में आगाह करना होता है जो शायद हम जैसी बाहिम्मत नहीं होती, अधूरी ज़िंदगी जीती हैं, चुपचाप घर के किसी कोने में खामोश पड़ी रहती हैं। कभी दरिंदगी का शिकार बनती हैं तो कभी इस्तिकाते हमल में हलाक हो जाती हैं। आए दिन ज़्यादती का निशाना बनने वाली ये लाचार और बेबस औरतें पूरी ज़िंदगी इंसाफ की राह तकती हैं। कुछ बोलने की कोशिश करें तो चुप करवा दिया जाता है, क्योंकि औरत है ना। अगर इंसाफ का दरवाज़ा खटखटाती है तो बूढ़ी औरत को उसको एक बुरी औरत का नाम दिया जाता है। लेकिन अपने बुनियादी हकूक़ से लाचार बेबस औरतें औरत मार्च में हिस्सा लेती हैं क्या? आप बताइए, क्या औरत मार्च भी सिर्फ एलीट क्लास तक महदूद है? आखिर क्या है ये औरत मार्च? मकसद क्या है? इससे हासिल क्या होता है? किसी की हेल्प भी होती है या नहीं? या फिर सिर्फ टॉक शोज़ में मसालेदार टाकरे, एक दूसरे की इज्जत के ठेकेदार कहाँ समझेंगे मजलूम औरत की कहानी? बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ हाथों में प्ले कार्ड्स लिए खाना खुद गर्म करो, ये मैं जिक्र कर रही हूँ प्ले कार्ड्स का जो कि पिछले साल बड़े मकबूल हुए थे। खाना खुद गर्म कर लो, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। औरत बच्चा पैदा करने वाली मशीन नहीं है। अगर दुपट्टा इतना पसंद है तो अपनी आंखों पे बांध लो। और इस तरह के बेशुमार प्ले कार्ड्स हमें देखने को मिलते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है ये। फेमिनिज़म की बात तो करते हैं, लेकिन जब पिछले साल मैंने औरत मार्च अटेंड की थी तो उसमें बहुत सारी ख़वातीन से मैं ये पूछ रही थी कि आप फेमिनिज़म पे बात हो रही थी कि कुछ मर्द हजरात भी थे, वो कह रहे थे कि हम भी फेमिनिस्ट हैं। तो एक टिपिकल कॉन्सेप्ट ये है कि फेमिनिज़म का मतलब है कि औरत की बात करें और सिर्फ औरत हावी हो। अगर औरत डोमिनेंट है अपनी फील्ड में, अपने घर में, तो फेमिनिस्ट कहलाती है। ऐसा नहीं है जनाब। कुछ मर्द हजरात भी इस बात को एक्सेप्ट करते हैं कि औरत के हकूक़ की बात करते हैं हम, तो वो भी फेमिनिस्ट होते हैं। फेमिनिज़म है क्या? बात ये कह रही थी कि जब मैंने औरत मार्च अटेंड की तो उसमें बहुत सारी ख़वातीन ऐसी थी जिनको, पढ़ी लिखी ख़वातीन थी, उनको नहीं पता कि फेमिनिज़म क्या है। तो मैंने सोचा कि अब मैं जब इस पर बात कर रही हूँ तो मैं आपको ये भी बता दूँ कि फेमिनिज़म होता क्या है। फेमिनिज़म का मतलब ये है जनाब, इंडिपेंडेंस ऑफ वुमेन, औरतों की खुद मुख्तारी। ये वो मूवमेंट है जिसको हम कहते हैं कि अ मूवमेंट फॉर एंड बाय वुमेन, जो कि औरतों के लिए है और औरतों ने ही इसको शुरू किया, तो फॉर वुमेन। 3 वेव्स ऑफ फेमिनिज्म कहा जाता है, तो उन वेव्स का जिक्र कर लें कि किस बारे में थी और कैसे शुरू हुई। तो फर्स्ट वेव थी पॉलिटिकल राइट ऑफ द वुमेन, यानी कि विरासत में हक औरतों का होना चाहिए। सेकेंड वेव ऑफ फेमिनिज्म का था कि आप पॉलिटिकल राइट तो मिल गया, आप सोशल और कल्चरल भी होना चाहिए। एक बड़े मज़े का एक किताब पढ़ी थी, उसमें मैं लिखा हुआ थी ये बात सेकेंड वेव को लेकर कि पर्सनल इज़ पॉलिटिकल। सेकेंड वेव में उन्होंने इस बात पे काफ़ी तबसरा किया। सेकेंड वेव ऑफ फेमिनिज्म में पर्सनल इज़ पॉलिटिकल मतलब ये है कि अगर आपका कोई ऐसा मसला है, यानी कि जैसे हम इस्तिकाते हमल की बात करें, अबॉर्शन केसेस हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो औरत प्राइवेट रखती हैं, पर्सनल रखती हैं, तो सेकेंड वेव ऑफ फेमिनिज्म में कहा गया कि इसको पब्लिकली डिस्कस करें, आप इसको पॉलिटिकल इशू बनाएं, इसको पर्सनल ना बनाएं। और इस मूवमेंट को वुमेन लिबरेशन मूवमेंट भी कहा जाता है। थर्ड वेव ऑफ फेमिनिज्म भी बड़ी एक क्रिटिसाइज़ किया गया उस पर, क्योंकि वो फोकस कर रही थी कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होना चाहिए, कंट्रोल ओवर बर्थ रेट होना चाहिए, यानी औरत की मर्जी है। वो जो प्ले कार्ड उठाया हुआ था कि औरत बच्चा पैदा करने वाली कोई मशीन नहीं है, तो बर्थ रेट पे औरत का भी कंट्रोल होना चाहिए।
اور فریڈم آف ایکسپریشن کی تو میں قائل ہوں. ہر انسان کو اپنی بات رکھنے کا حق ہونا چاہیے, چاہے وہ کسی آفس میں کام کر رہا ہے, چاہے وہ گھر میں ہے. یہ ڈفرینس نہیں ہونا چاہیے کہ بیٹی ہے تو نہ بولے, بہن ہے تو نہ بولے, عورت ہے تو نہ بولے. یہ ڈفرینس نہیں چلے گا. لیکن ان خواتین کے لیے بھی جو صرف پلائی کارڈز اٹھاتی ہیں, یا کہا جاتا ہے کہ این جی او سے ان کو مدد ملتی ہے, تو کچھ ایسی خواتین ہیں بس وہ نکل آتی ہیں ٹھاٹ باٹ سے, گاڑی سے اترتی ہیں, اور ان کو کیا پتا گاؤں دیہات کی عورتوں کے مسئلے کیا ہیں. ارے ان سے بھی بی جا کے اگر آپ پوچھیں کہ بھائی تمہارے مسئلے کیا ہیں, تو مجھے بڑی خوشی ہوگی, بلکہ میری بہت ساری بہنوں کو خوشی ہوگی, میری بہت جو مائیں بیٹھی ہیں ان کو خوشی ہوگی کہ کسی ایک کا مسئلہ تو حل کیا. تو بی اگر آپ معاشرے کی, یعنی کہ پاکستان کی ایک بھی بے آسرا خاتون کو, عورت کو اس کا حق دلا دیں, تو میں مان لوں گی کہ آپ نے اپنا حق ادا کر دیا. لاکھوں خواتین جو عورت مارچ میں موجود ہوتی ہیں, ان میں سے کوئی بھی میری ماؤں بہنوں میں سے نہیں. یہ وہ ان ماؤں بہنوں کی بات کر رہی ہوں میں جن کو ہماری ضرورت ہے, جو گاؤں دیہات میں ہے, شاید جو کسی کے گھر میں کام کر رہی ہیں, ان کی بات نہیں سنی جاتی. اب بات کر لیتے ہیں, اب زیادہ مرد حضرات کو خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کی سائیڈ لی جا رہی ہے. اب بات کر لیتے ہیں ان مردوں کی, وہ مرد جو کہ عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھتے ہیں, باہر کام کرنے والی لڑکی کو مجبور سمجھتے ہیں, روڈ پر چلنے والی ہر لڑکی پر جملے کسنا تو شاید ان کا حق ہے جو ان کو وراثت میں ملا ہے. یہی نہیں بلکہ عادت سے مجبور آوارہ لفنگے گھر تک بھی چھوڑنے آتے ہیں. ایک لمبی فہرست ہے جناب, شاید آج پوری نہ ہو سکے. ہر طرف ہوس بھری نظریں منتظر ہوتی ہیں, وہ بھی حق سے. اور حق سے یاد آیا, یہی مرد جو اپنے آپ کو عورت کی عزت کا رکھوالا سمجھتے ہیں, تب ان کی عزت اور غیرت اور مردانگی کہاں جاتی ہے جب گھر میں عورتوں کی آواز کو دبا دیا جاتا ہے, وہ بھی تب جب وہ کسی کی ہوس کا شکار بنتی ہے, یا پھر اپنے خاندان کو کما کر پالتی ہیں, یعنی پیسے شیسے دیتی رہیں تو ٹھیک ہے. جس طرح قندیل بلوچ کے قتل میں ہوا تھا, لڑکی دوپٹہ نہ پہنے تو بے حیا, اکیلی گھر سے نکلے تو آوارہ, اونچی آواز میں بات کرے تو بد تہذیبی, کسی سے بات کر لے تو بد چلن, اور اس طرح کے القابات سے نوازا جاتا ہے. لیکن جب تک وہ پیسے لا کر دیتی ہیں نا تو ٹھیک ہے, تب یہ شاید بھول جاتے ہیں کہ یہ وہی اکیلی لڑکی ہے جو گھر سے نکلی تھی. شرم کریں, عورت مارچ منائیں. ان خواتین کو بھی میں کہہ رہی ہوں, اور ان مرد حضرات کو بھی میں کہہ رہی ہوں جو کہ اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں کہ عورت کو دبانا ہے, اور وہ خواتین جو عورت مارچ میں اس سوچ سے حصہ لیتی ہیں کہ بس ہمیں ڈومیننٹ رہنا ہے, آپ ان کی ہیلپ کریں ان عورتوں کی, صرف ڈومیننٹ رہنے کے لیے یا اپنے آپ کو پروف کرنے کے لیے سامنے نہ آئیں. پلے کارڈز اٹھائیں, لیکن سال میں ایک بار ان خواتین کا حال بھی ضرور پوچھیں جن کو واقعی میں آپ کی ضرورت ہے. شاید وہ تکلیف میں ہیں, دکھ میں ہیں, مجبور ہیں, لاچار ہیں, ظلم کی داستانیں بہت ہیں, کبھی لکھتے تھک جائیں تو کبھی سنتے تھک جائیں. معاشرے کی سوچ ہم جیسے لوگ ہی بدل سکتے ہیں. ان لڑائی جھگڑوں میں پڑھ کر فیمنزم یا پھر جینڈر ایکوالٹی کے نام پر دلاسا دینا بند کریں بی. اور میری وہ مائیں بہنیں جو اس وقت مجھے سن رہی ہیں, اپنی بیٹیوں میں خود اعتمادی پیدا کریں, ان سے بات کریں, اگر ان کا کوئی مسئلہ ہے تو اسے حل کریں, ان کے ڈر کو ختم کریں, ان کو یہ احساس دلائیں کہ آپ ان کے ساتھ ہیں. آپ خود اپنے لیے پہل کریں تاکہ جو وقت آپ نے دیکھا ہے وہ آپ کی آنے والی نسلیں نہ دیکھیں. خاموشی کو ختم کریں, اپنی آواز خود بنیں. میرے نزدیک, اب میں اپنا پوائنٹ آف ویو بتا دوں, میرے نزدیک عورت مارچ خود کو سمجھنے اور غور کرنے کا دن ہے, اور ظالم سماج پر, چاہے اس میں آپ کی ماں ہو, باپ ہو, بھائی ہے, بہن ہے, چاچا ہے یا چاچی ہے, سب کے خلاف آواز اٹھائیں. اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ یہ دن کیسے منائیں گے. اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا.